अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वीडियो और उसके अंदर ही वजीफ़ा लेकर हाज़िर खिदमत है। आज जो वजीफ़ा होगा ये एक शख्स चरवाहा जो बकरियां चारने वाला देहाती, वो 200 रुपये लेकर हज को चला और वो पैदल हज को यहाँ से गया पाकिस्तान से, और उसके रास्ते के अंदर क्या क्या तकलीफ़ें आईं तो ये सारी उसकी दास्तान, उसकी कहानी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आज हम सुनेंगे। और इस वीडियो को पूरी देखना इंशाअल्लाह। बहुत दिलचस्प वीडियो है, बहुत दिलचस्प कहानी है ये जो आज मैं ये वीडियो में जो मैंने अपलोड की है। एक शख्स से उससे मेरी मुलाकात होती है, मस्जिद के मुअज़्ज़न हैं, उससे मेरी मुलाकात हुई, फिर ये मैंने वीडियो बनाई तो मुझे भी बहुत ज़बरदस्त ये दास्तान कहानी अच्छी लगी, तो मैंने वीडियो बनाकर आपको लोगों तक पहुँचाई है। ज़रूर इसको पूरी वीडियो को देखिएगा, इंशाअल्लाह बहुत मज़ा आएगा। एक आशिक़ रसूल जिसने वहाँ से आकर फिर पाकिस्तान के अंदर 40 एतकाफ़ किए, यानी 40 एतकाफ़ का मतलब है साल में एक दफ़ा रमज़ान आता है, और उसने 40 साल मुसलसल हर माह एतकाफ़ करता रहा और वहाँ मस्जिद की खिदमत करता रहा। अल्लाह ताला ने ये उसको नसीब में लिखा था, और फिर ये हज पैदल गया, हज करके आया। इंशाअल्लाह आज उससे मुलाकात मेरी हुई है और वो मुलाकात हम सुनेंगे। बड़ी दिलचस्प वीडियो है, ज़रूर देखिए। अल्लाह ताला हमें हर परेशानी से महफूज फरमाए। और आज जो है मुख्तसर दुआ करते हैं और फिर उसके बाद आप वीडियो देखेंगे। वीडियो के अंदर जो है पहले वो जो मुअज़्ज़न है मस्जिद का, जो उनके साहबजादे हैं जो हज पे गए थे, वो मुअज़्ज़न के वालिद, उनकी कहानी है जो उससे मैंने सुनी। और पहले उसकी मुख्तसर से उसका अहवाल कि उसको इस मस्जिद जिसमें वो मुअज़्ज़न है उसकी खिदमत करने की बरकत से कितने उम्रें हासिल हुए, कितनी उसको बरकतें इस मस्जिद की खिदमत करने, अल्लाह के घर की खिदमत करने से उसको बरकतें नसीब हुई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। या रब्बल आलमीन, हम सब की मुश्किल हल फरमा, हम सब का दोनों जहां में बेड़ा पार फरमा। रोए ज़मीन पर जितने तेरे बंदे बदियाँ बसते हैं, सब की मुश्किल हल फरमा, सब की खाली झोली को अपनी रहमत से भर दे, हमारी दिली जायज़ तमन्ना को पूरी फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला आखिर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। हेलो गाइस, ये है मक्का मस्जिद चौक। इसका मक्का मस्जिद चौक इसलिए नाम पड़ा क्योंकि यहाँ पे एक जामा मक्का मस्जिद है। ये रोड आगे शहर की तरफ जा रहा है यहाँ से, और ये है चौक। अभी सुबह का टाइम है, मैं नमाज़ फ़जर पढ़ के आया तो ये वीडियो मैंने वाला बनाऊँ आपके लिए मस्जिद में। और ये है मस्जिद का मेन गेट। तो इंशाल्लाह अंदर से भी आपको मस्जिद दिखाते हैं। ये मक्का जामा मस्जिद है, बहुत बड़ी। अल्लाह, ये मस्जिद बहुत खूबसूरत है। इसको मक्का मस्जिद भी कहते हैं और बड़ी मस्जिद भी कहते हैं। ये इसका छोटा गेट है जहाँ से मैं दाखिल हो रहा हूँ, क्योंकि उस तरफ सफाई हो रही है, पानी छिड़का हुआ है। तो ये छोटा गेट है मस्जिद का ना, जहाँ से ये मेन रोड की तरफ से है, इस तरफ से। ये मैं मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहा हूँ। ये मेरे दोस्त बैठे हुए हैं, जाहिद भाई, माशाल्लाह अशराफ जाश वगैरह पढ़ के जाते हैं, इधर से दुआ मांग रहे हैं। और ये मस्जिद का सहन है जहाँ किसी टाइम आज से 20-25 साल पहले यहाँ पार्क होता था। और ये मेन गेट का अंदरूनी हिस्सा है, वज़ूखाना है, और तो यहाँ पार्क होता था। 4-5 सीढ़ियाँ चढ़ के हम यहाँ पे आते थे। ये मस्जिद के आगे पार्क होता था। यहाँ हम तकरीबन 25-26 साल पहले यहाँ बैठते थे। और ये पौधे लगे हुए हैं इस तरफ मस्जिद के। और ये मस्जिद का सामने का हिस्सा है,
تو آپ کو تھوڑا دور سے دکھا دوں تاکہ مسجد بہت زبردست ہے، عالیشان ہے۔ یہ اوپر بھی ہے ڈبل اسٹوری، یہاں پہ بھی ہے، اور یہ مسجد کی صفائی ہو رہی ہے۔ سامنے ہمارے مؤذن صاحب عبدالخالق، جن سے میں آج ان کے والد کی کہانی پوچھوں گا۔ والد کی قصہ جو ہے، کہانی یا قصہ کہہ لیں، جو ان کے والد نے پیدل حج کیا تھا، تو آج سے کئی سال پہلے کی بات ہے۔ میری بھی ان کے والد صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور بڑے نیک اور عاشق رسول تھے ان کے والد صاحب، جو آج انشاءاللہ یہ عبدالخالق بھائی جو اس مسجد کے مؤذن ہے، ان سے پوچھتے ہیں، کچھ ان کی باتیں پوچھتے ہیں مؤذن کی، کچھ ان کے والد کی باتیں پوچھتے ہیں کہ کیسے وہ گئے یہاں سے پاکستان سے پیدل حج، وہ کتنے ان کے دوست اور ساتھی۔ یہ برآمدہ ہے مسجد کا جو آپ کو میں دکھا رہا ہوں، تو کتنی بڑی ہے، صفیں ہیں ماشاءاللہ بہت زبردست، نیچے ماربل بچھا ہوا ہے، اوپر دیکھے مینا کاری کی ہوئی ہے، آیتیں اللہ کے نام وغیرہ بھی لکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ کو اندر سے ابھی اندھیرا ہے مسجد میں، لیکن موبائل سے روشنی ماشاءاللہ صحیح نظر آ رہی ہے۔ یہ اندرونی حصہ ہے مسجد کا، بہت عالی شان زبردست۔ یہ جامع مکہ مسجد جو سیٹلائٹ اور میرپور خاص کے اندر ہے۔ اب یہ محراب ہے سامنے، اور یہ ممبر ہے جہاں پہ خطیب جو بیان کرتے ہیں، خطبہ دیتے ہیں، ماشاءاللہ عالی شان آپ کے سامنے مسجد۔ یہ زبردست بڑی مسجد ہے۔ یہ اندرونی حصہ مسجد کا، اندرونی حال ہے۔ تقریباً ایک صف کے اندر 70 کے قریب، یا 70 سے زیادہ یا کم تھوڑے بہت تو نمازی آتے ہیں، بڑے چھوٹے۔ مسجد ماشاءاللہ عالی شان ہے۔ یہ محراب کے اوپر کا حصہ ہے۔ سامنے دیکھیں روشنی جو ہے، یہ سورج کی روشنی پڑ رہی ہے۔ کہاں سے سورج اپنی جگہ بناتا ہے اور اپنی روشنی یہ اللہ کے گھر میں، اور یہ اوپر جو آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے اس کے اوپر پڑ رہی ہے پوری، ماشاءاللہ زبردست عالی شان۔ تو لمبائی آپ کو دکھاتا ہوں، مسجد کی لمبائی جو ہے صفوں کی کتنی ہے۔ تو یہاں سے یہ ہے، آپ دیکھیں خود، واقعی ہی بڑی مسجد ہے۔ یہ دیکھیں کتنی لمبائی ہے مسجد کی۔ اب میں یہاں سے آخری دیوار پر ہوں، عالی شان۔ ابھی تو روشنی نہیں ہے اتنی، آپ کو کم دکھائی دے رہا ہوگا، تو عالی شان ہے۔ یہ باہر کا حصہ ہے پرلی طرف، اور ہماری کوشش ہوتی ہے جہاں باہر صحن تھا، میں نے آپ کو دکھایا تھا، تو وہاں سے باہر سے جو نا تازہ ہوا ٹھنڈی آتی ہے، کیونکہ اس طرف کوئی آبادی نہیں ہے، بلکہ پانی کے تلاؤ جو ہوتے ہیں بڑے بڑے، وہ ہیں پانی اسٹور کرنے کے، جو یہاں علاقے کو پانی دیا جاتا ہے وہ ہے۔ شاید میں آپ کو دکھا سکوں وہ، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس طرف نماز پڑھیں، کیونکہ تازہ ہوا آتی ہے۔ تو جو بھی نمازی حضرات آتے ہیں تو آپ کو یہاں سے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں سامنے یہ روڈ ہے، یہ کھڑکی کے پاس کھڑا ہوا، یہ پرلی طرف یہ پانی ہے، 3-4 بڑے بڑے تلاؤ ہیں جن کو ڈیم چھوٹے چھوٹے بولا جاتا ہے، پانی اسٹور کرنے کا، علاقے کو جہاں سے پانی پینے کا سپلائی ہوتا ہے۔ یہ ہے۔ آئیے اب اس مکہ مسجد کے مؤذن سے اس کے والد کی قصہ اور کہانی پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح گئے حج پہ اور کیا کیا ان کو تکلیفیں آئیں۔ ہاں گائز، چل آپ کو میں ویڈیو کے اندر میں نے کہا تھا کہ یہ مکہ مسجد جو جس کا میں نے آپ کو دیدار بھی کرایا، یہ مسجد کتنی عالی شان ہے۔ چلو اب اس کے جو مسجد کا مؤذن ہے
اس سے اس کے ابو کے یہ کہانی پوچھتے ہیں، کس طرح وہ حج پہ گئے، کس طرح ان کو تکلیفیں آئیں راستے کے اندر، یہ پوچھتے ہیں۔ میرے سامنے بیٹھے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور ان کی زبانی ان کے والد کی، یہ ان کے صاحبزادے ہیں، بڑے صاحبزادے ہیں، تو ان سے پوچھتے ہیں، اور ان کو اس مسجد کے صدقے، اس مسجد کی موزنی کرنے کے وسیلے سے، صفائی ستھرائی کرنے سے، اس مسجد کا خیال کرنے سے ان کو اس مسجد سے کیا برکتیں حاصل ہوئی، کتنے عمرے حاصل کیے اس نے، اس مسجد سے کتنے عمرے اللہ کے گھر کے کیے، تو یہ بھی آپ کو میں دکھاتا ہوں ابھی، اور ان سے سنتے ہیں پہلے ان کے والد کی کہانی۔ جی عبدالخالق، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ الحمدللہ، طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ اللہ کا احسان ہے۔ آپ اور سناؤ، طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیں؟ بڑا کرنا اور مسجد میں دل لگا ہوا ہے؟ الحمدللہ، اللہ کا احسان ہے۔ عبدالخالق بھائی، آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا اس مسجد کے اندر موزنی اور نائب امامی کرتے ہوئے؟ کم سے کم 22 سال کے قریب الحمدللہ اس اللہ کے گھر کی خدمت کرتے ہوئے۔ 22 سال؟ 22 سال، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت لمبا عرصہ ہے۔ ہاں الحمدللہ 22 سال سے میں اس کے اللہ کے گھر کی خدمت کرتا ہوں، جی، اور دل و جان سے اور شوق سے۔ تھوڑے ہی وظیفے کے اندر اللہ کا لاکھ احسان، اللہ نے برکت ڈالی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ہاں، موزن کی اور امام کی تنخواہیں زیادہ 20، 15، 10، 12 ہزار اتنی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اندر برکت دیتا ہے۔ تو ہاں، اللہ نے بڑا کرم کیا، میں اس کی خدمت کرتے ہوئے پھر اس کے مالک نے بڑے کرم کیے، 3 مجھے عمرے نصیب کیے ماشاءاللہ، اس اللہ کے گھر کی خدمت کی برکت سے ہے، الحمدللہ، بالکل۔ پھر ورنہ آپ کی تو اتنی طاقت نہیں تھی کہ آپ، میری کوئی اوقات نہیں تھی۔ کیسے وہ عمرے کا وسیلہ بنا؟ بس مالک نے بڑا کرم کیا۔ ایک دفعہ تو کوئی اللہ کا نیک بندہ آیا، اس نے مجھے میری محنت اور مشقت اللہ کے گھر کی خدمت کرتے ہوئے دیکھا، تو انہوں نے خود اپنے جذبے سے کہا کہ آپ کو میں ایک عمرہ کروا دوں گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان جب اللہ۔ میں عمرہ کر کے آ گیا، پھر دوبارہ میرے دل میں تمنا یہ ہوگی تو پھر سے میں ایک بار پھر چلا جاؤں۔ صحیح بات، جب اللہ کے گھر کے سے انسان جاتا نہیں ہے اس ٹائم تو وہ ہے نا ترستا ہے کہ میں جاؤں، پھر اور جب ہو کر آ جاتا ہے نا پھر وہ تڑپتا ہے کہ میں دوبارہ جاؤں۔ بالکل یہی ہے۔ پھر مالک نے بڑا کرم کیا، پھر میں اپنی والدہ کو لے کر چلا گیا۔ ماشاءاللہ اللہ نے ماشاءاللہ۔ بڑا کرم کیا، پھر عمرے پہ میں چلا گیا، میری امی کو لے کے گیا۔ والدہ حیات ہے؟ الحمدللہ، والدہ حیات ہے، ماشاءاللہ۔ ابھی بھی اس کی خدمات الحمدللہ کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی شہادت ہمارے کو نصیب فرمائے ماشاءاللہ، آمین آمین آمین۔ پھر والدہ کے بعد پھر جب کچھ عرصے کا بعد اللہ نے بڑا کرم کیا، پھر میں اپنے بچوں کو لے کے گیا، گھر والی کو لے کے گیا۔ ماشاءاللہ، جیسے میں نے الحمدللہ خانہ کعبہ میں دعائیں مانگی، وہ ایسی ہی دعائیں میری قبول و منظور مقبول ہو۔ ماشاءاللہ، 15,000 12,000 تنخواہ آپ کی ہے، کیسے اللہ نے وسیلہ بنایا اور آپ اللہ کے گھر کی خدمت کرتے ہوئے خانہ کعبہ دیکھ کے بے آگے، شک نیک بندوں کے ذریعے وسیلے سے مالک نے کرم کیا، میٹھا مدینہ دیکھ کے اچھا آگے۔ دکھایا۔ اللہ ان کے بھی روزی میں کروڑیں برکتیں رحمتیں نازل فرمائے۔ ماشاءاللہ، آج بھی ہم دعائیں کر رہے ہیں ان کے لیے۔ ماشاءاللہ۔ تو اچھا، ابو بھی آپ کے حج پہ گئے تھے، میری بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی، وہ کس طرح وہ واقعہ کہانی ہے، وہ قصہ ہے، ہاں، کس طرح حج پہ گئے ابو؟ اس ٹائم آپ لوگ کہاں رہتے تھے؟ ہم ایک دیہات میں گاؤں میں رہتے تھے، حاجی بڈو مری کے گوٹھ کے نام سے مشہور اچھا، ہے۔ آپ لوگ مری ہیں؟ ہاں الحمدللہ، ہمارا برادر مری ہے۔ ہاں، مری سندھی اسپیکنگ ہے آپ کی نا؟ جی ہاں، بلوچی ہے۔ بلوچی بلوچی ہے الحمدللہ۔ پھر ہم گاؤں میں رہتے تھے، جو کہ ہمارا شہر پہلے والد صاحب بتا رہے کہ پرانا میرپور ہوا کرتے تھے، تو وہاں پرانے میرپور سے یہ، کیونکہ یہ نیا، اچھا، یہ میرپور خاص نیا ہے، اس کے بعد پہلے پرانا تھا چھوٹا جو ہے؟ ہاں، اس دور میں میرے والد صاحب حج کرنے گئے تھے، وہ اس کا نام پرانا میرپور ہے نا؟ پرانا میرپور ہے، وہ جمڑاؤ کے قریب ہے۔ جی جی۔ پھر وہ پرانا میرپور میں وہاں سے سودا لیتے تھے، میرے دادی والے، میرے والد صاحب والے بہت دور رہتے تھے، وہاں سے پیدل آتے تھے سامان لینے کے لیے۔ اللہ، اچھا۔ پھر پیدل جائے تھے، ایک غریب گھرانوں سے، جس میں ہمارے بکریاں، جیسے سرکار علیہ السلام کی سنت ہے بکریاں پالنا، ماشاءاللہ، ہماری جو بھی بزرگ سفر جو ہوتا تھا وہ بکریوں پر ہوا کرتا تھا، اچھا اچھا۔ اور کوئی اور حالی مالات جو پیسہ وغیرہ کوئی بھی، بکریوں کے ساتھ الحمدللہ اس میں سے ہماری برکتیں ہوتی تھیں۔ تو میرے والد صاحب جو نا 200 روپے لے کے حج پہ چلا۔ کتنے؟ 200 روپے۔ 200 روپے؟ ہاں، 200 روپے میرے دادی سے لے کے، اور بولا میں حج کرنے چلا جاؤں۔ اللہ اکبر۔ پھر پہلے زمانے میں، آج سے 50-60 سال پہلے، جو خشکی حاجی جو پیدل جاتے تھے یہاں کشتی کے ذریعے، 60-70 سال پہلے کی بات؟ جی ہاں الحمدللہ۔ پھر میرے والد صاحب حج کے لیے چلے گئے،
تو جب تو میں پیدا ہی نہیں ہوا تھا. اچھا جی ہاں، میں پیدا ہی نہیں ہوا تھا. اور پھر میرے والد صاحب کی شادی تھی. میری بہنیں ہیں، تقریباً 6 بہنیں ہیں، ہم سے بڑے ہیں. اچھا جی ہاں. پھر ہمارے والد صاحب حج کے لیے اور تقریباً 9 آدمی کا قافلہ بنا تھا. اچھا 9 آدمی. 9 آدمی کا قافلہ بنا. اس میں چلتے چلتے جتنے بھی بندے تھے انہوں نے رستے میں شہر آئے. ہاں تکلیفیں آئیں بڑی. وہ جو 9 آدمی سے سارے کے سارے واپس چلے گئے. مطلب یہ ہے کہ 2 بندے رہ گئے. ایک میرے والد صاحب رہ گیا، ایک اور بندہ رہ گیا. اچھا باقی سارے واپس ہو گئے. ہاں 2 سارے واپس ہو گئے. انہوں نے کہا کہ آگے بہت مشکلات ہیں، ہم نہیں جا اور سکتے. ہم نہیں جا سکتے. لیکن میرے والد صاحب اور ایک اور بھائی تھا، والد صاحب کا دوست تھا. اس مطلب کا 7 بندے وہاں سے واپس ہو گئے. ہاں اس کا نام تھا منٹھار. میرے والد صاحب کا نام تھا حاجی عبداللہ. ماشاء اللہ. تو اللہ کا بندہ. اللہ کا بندہ. عبداللہ کا مطلب اللہ کا بندہ. اللہ کا بندہ. پھر یہ دونوں چلے یہاں کشتی کے ذریعے سمندر کراس کیا. پھر آگے بہت بیابان جنگل، آندیاں طوفان ایسی آئیں کہ والد صاحب والے جو نا پانی کے لیے ترس رہے تھے. اچھا ہاں ایسے جنگل تھے، بیابان تھے. پھر یہ سفر کرتے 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 اچھا والد صاحب نے راستے میں بکریاں بھی چرائی ہیں. ہاں والد صاحب نے بکریاں بھی چرائی تھی لوگوں کی مزدوری پر. اچھا مزدوری کی. ہاں 1 مہینہ 15 دن 2 مہینے کام کیے مزدوری کرتے ہوئے گئے. ہاں کرتے کرتے یہ گئے. پھر آگے اس والد صاحب کا جو دوست تھا منٹھار مری صاحب، اس کی طبیعت ناساز ہوئی. وہ بیمار ہو گئے. وہ بیمار ہو گئے پانی کی شدت کی وجہ سے، پیاس کی وجہ سے پانی نہ ملا. تو آپ کے والد صاحب بڑے عاشق رسول تھے. ہاں بالکل بالکل بہت عاشق رسول ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پھر یہ چلتے چلتے وہ بندہ فوت ہو گیا جو بیمار تھا منٹھار. اس کی وفات ہو گیا وہیں پر. تو وہاں کوئی پانی کا نام نشان نہیں تھا. پانی ہوتا اس بیابانوں جنگلوں میں تو وہ اس کو پانی پلاتے، لیکن غسل دیتے، کوئی کفن دفن کا. وہ شہید ہو گیا راستے میں. ہاں اس کو شہید ہو گیا ایک طرح کا. ہاں. اس کو وہیں والد صاحب نے آرام کروا کے مطلب چادر اوپر اڑوا دیا اور دعائیں خیر کر کے والد صاحب آگے چلے. اچھا ہاں والد صاحب نے آگے اپنا سفر کو جاری رکھا. کئی بیابان جنگلیں کراس کرتے والد صاحب. آگے بہت آندیاں، بہت جنگل میں بیابان میں گئے کہ وہاں والد صاحب کو بھی پیاس کی اور شدت بہت پڑ گئی. تو والد صاحب کی طبیعت بہت ایسی ہو گئی کہ ناساز ہو گئی. اللہ. تو والد صاحب نے بولا میں نے بھی ہمت ختم کر دیا. لیکن مالک کا ایک بڑا کرم ہو گیا کہ کوئی چراوا تھے، بکریاں چرانے والے تھے. جی وہ بہت دور دراز سے، کیونکہ وہاں پہلے زمانے میں حاجی اسی راستے سے جایا کرتے تھے خانہ کعبہ مکے پہ مدینے پہ، یعنی حج کرنے. جی پیدل حج کرنے کے لیے جایا کرتے تھے. جی پھر اس کو دھنار کو پتہ تھا یہ حاجی لوگ یہاں سے جاتے ہیں مسافر. تو دھنار نے آ کے والد صاحب کو پانی پلایا. وہ چرواہا جو ہاں چرواہا والے نے پانی پلایا. تو میرے والد صاحب کو جان میں جان آ گیا ماشاء اللہ. تو پھر میرے والد صاحب تر و تازہ ہوئے. پھر سفر کو اور آگے جاری رکھا. اچھا ہاں پھر جاری رکھا اور آگے چلتے چلتے بیابان کے اندر ایسی پہاڑ تھے، جنگل تھے، اس کے اندر ایک جانور آ گیا. بلا آ گئی جس کے سمجھے شیر سمجھو یا ایسے بہت بڑی بلا آ گئی کہ والد صاحب نے بولا اب میرا مشکل ہے بچنا. اچھا ہاں پھر والد صاحب ایک غار کے اندر، ایک بہت پہاڑ تھا، اللہ کو یاد کیا ہے. اللہ کو اس سرنگ کے اندر چلا گیا، پہاڑ کے اندر چلا گیا. سائیڈ میں کوئی سوراخ تھا اس کے اندر چلا گیا. وہاں اور ابو نے کوئی وظیفہ بھی پڑھا. ہاں وہاں وظیفہ پڑھا، وہاں ذکر و فکر کیا اللہ کا، یعنی خانہ کعبہ کا، وہاں کے تصور مکے اور مدینے کے کیا کہ میں مسافر ہوں، میں حج کے لیے جا رہا ہوں اور یہ جانور میرے پیچھے لگ گیا، میرا مالک مجھے بچا دینا. پھر والد صاحب نے دعائیں کی، وظیفہ کیا. پھر اللہ نے والد صاحب کے اوپر بڑا کرم کیا. اچھا ہاں اپنے محبوب کے صدقے. سبحان اللہ. پھر والد صاحب اسی جانور چلا گیا وہاں سے. سبحان اللہ. ہاں قدرتی اسی گھار کے سامنے والد صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ بیٹھا ہوا تھا. ہاں تقریباً آدھا 1.5 گھنٹے تک وہاں بیٹھا رہا. اچھا. والد صاحب بول رہے ہیں میں دیکھ رہا ہوں اور میں باہر نکلوں تو مجھے ایک جھپٹ مارے گا. اچھا. تو والد صاحب وہاں ذکر کرتے رہے، وہاں تسبیحات پڑھتے رہے. 1,24,000 کم پیش انبیاء علیہ السلام نے یہی ذکر کیا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. کلمہ شریف. ہاں والد صاحب کلمہ شریف کا ورد کو جاری رکھا، درود پاک اور پڑھتا رہا اور سرکار علیہ السلام پہ درود و سلام پڑھتا رہا. تو پھر وہ جانور وہاں سے چلا گیا. اللہ سبحان اللہ. پھر والد صاحب وہاں سے نکلے. پھر والد صاحب پھر سفر جاری رکھا. والد صاحب بتا رہے کہ رات کا ٹائم ہوا تو کرتا تھا کہ ابھی مجھے پتہ نہیں ہے کہ کس طرح چلنا ہے. پھر چپل کا جو جوتے کا
रुक करके रखता था कि मुझे इस तरफ जाना है, अच्छा तो हाँ फिर वो वालिद साहब उधर से ही चला करते थे। अच्छा अच्छा हाँ, अच्छा। और नमाज का टाइम का पता नहीं चलता था, तो वालिद साहब कोई ऐसे ही टहनी कोई लकड़ी वगैरह लगाया करते थे, हाँ। उसका साया देखते थे कि अभी जोहर का टाइम शुरू हो गया कि नहीं हुआ, असर का टाइम हुआ कि नहीं हुआ, अच्छा, वो डंडी वगैरह गाड़ देते थे ज़मीन के अंदर, डंडी दिया और फिर तो उसका दोबारा साया देखते थे। बिल्कुल। फिर रात का जो सिस्टम था तो वो जो तारे हैं उनसे हिसाब चलाता था वालिद साहब। अल्लाह, अब्बू को पता था है? हाँ, ये तारे अभी डूबने वाले हैं, सुबह सादिक हो गई है, अब तहज्जुद का टाइम हो गया है। तहज्जुद का टाइम हुआ, तो किस तरह करना है। फिर वालिद साहब माशाल्लाह चलते गए, ऐसे इबादतें करते गए और अल्लाह को जिक्र, अल्लाह की ज़िक्र करते गए, ज़िक्र से गाफिल नहीं हुए, हाँ। और अल्लाह के रसूल के यानी ज़िक्र को जारी रखा। अच्छा फिर ये करते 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 आगे एक ऐसी बयाबान वादी आ गया, तो वहाँ बहुत आगे एक चौकी आ गई, वहाँ से बहुत सख्ती थी। अच्छा तो वहाँ पे वालिद साहब ने वजीफ़े किए, तो अल्लाह के एक नेक बंदे की गाड़ी आ गई, उसी चौकी से वालिद साहब को भी निकाल दिया। अच्छा हाँ, वो भी अल्लाह वालिद साहब बता रहे हैं कि उधर भी मेरे मालिक का बड़ा मेरे साथ मदद हुआ, बड़ा मेहनत है। जो सरहद पे चौकी होती है, चौकी है, उसी चौकी से मुझे निकाल दिया था। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, फिर मेरे वालिद साहब आगे चले, फिर बयाबानों में फिर भी खाना काबा काफ़ी हद दूर, फिर चलता चलता इनका इश्क, इसका विलविला, इसका सारा वजूद, इसका तमन्ना तो वहाँ पहुँच चुका था। आए हाय। ये हज के लिए चले थे, अपने मेरी दादी को, मेरी अम्मी को उनसे वायदा किया कि बेटा आपका, और मेरी अम्मी को बोलने लगा आप बेफिक्र रहें, मैं जल्द से जल्द हज कर वापस आ जाऊँ। सुभान अल्लाह। फिर मेरे वालिद साहब 6 महीने पूरे लग गए हैं, खाना काबा में पहुँच गए। अच्छा हाँ, फिर 6 महीने के बाद वालिद साहब ने वहाँ ख़त लिखा कि अच्छा। हाँ बोला जो मेरे दोस्त थे मंठार मरी साहब, वो वफात पा गए रास्ते के अंदर, तो उनके बच्चे बड़े गमज़दा हो गए। दुआए खैर की उनके लिए, और फिर वालिद साहब ने भी वहीं खाना काबा में जाके बड़ी दुआएं की, और फिर ख़त लिखा, फिर वहाँ इबादतें की, फिर वालिद साहब ने वहाँ मजूरियाँ की, तकलीफ़ें उठाई, फिर हज किया फिर? हाँ, फिर अल्हम्दुलिल्लाह हज किया। माशाअल्लाह। फिर हज करने के बाद मक्के मदीने सरकार की हाज़िरी दी रोज़े की, फिर जो भी इनके अरकान हज के हैं वो हज के अरकानों से फारिग होकर फिर दोबारा वही रास्ता इख्तियार किया। अब्बू को दीदार भी हुआ सरकार का है? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ सरकार की ज़ियारत भी हुई अल्हम्दुलिल्लाह वालिद ख्वाब के। हाँ, फिर ये दोबारा जो ना 6 महीने पूरे हो गए, फिर दोबारा सफ़र को दोबारा वालिद साहब ने हज के दौरान के बाद हज करके दोबारा सफ़र को जारी रखा। अच्छा हाँ, फिर मेरे वालिद साहब दोबारा वहीं से सफ़र करते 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 6 महीने और लग गए वालिद अच्छा। साहब को, वही बयाबानों जंगलों में, वही तकलीफ है। हाँ वही तकलीफ़ों में चलते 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 वालिद साहब अल्हम्दुलिल्लाह फिर समंदर क्रॉस करके, ये कश्तियाँ होती थी जिसको बेड़ी कहते हैं, हाँ जी, जी। जिसे कश्ती कहते हैं, उसके ज़रिए वालिद साहब दोबारा बंदरगाह पे कराची पहुंच गया। अच्छा तो हाँ, ये कैफियत थी कि वालिद साहब यंग जवान था, जैसे माशाल्लाह मेरे तरह, मेरी उम्र से भी थोड़ा हल्की उम्र, इसी उम्र में वालिद साहब ने शादी की थी। तो इसमें मतलब ये मेरे उम्र में 3 बहनें हमारी हुई थी, जी, 3 बहनों के बाद फिर वालिद साहब चले गए। तो यानी यंग जवान थे माशाल्लाह, काली दाढ़ी थी। जब वालिद साहब आ गए तो बुज़ुर्ग हो गए, सफ़ेद दाढ़ी हो गए। तो हमारे अम्मी बता रही है कि मेरी दादी बता रही है कि हमने पहचाना नहीं ये बाबा जी कहाँ से आए। तो देखो मेरे वालिद साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह हज करके आए, फिर अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी हुई, यानी घर पर अम्मी बता रही हैं कि बड़ी खुशी हुई। फिर हमारी दादी ने भी बड़ी खुशी की कि मेरा बेटा वापस हज करके आ गया। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। मेरी भी मुलाकात हुई आपके अब्बू से जी जी यहाँ पर, जब मक्का मस्जिद में आए थे मेरी मुलाकात हुई। भले आशिक़ रसूल माशाल्लाह, जी जी बहुत खामोश तबीयत थे। माशाल्लाह मेरी भी मुलाकात हुई उनसे माशाल्लाह, बहुत फिर अल्हम्दुलिल्लाह। चेहरा भी उनका नूरानी था माशाल्लाह। माशाल्लाह। फिर मेरे वालिद साहब ने गांव की एक मस्जिद के अंदर बनाया, हमारा गांव के मस्जिद में, वहाँ 50 साल तक इमामत करते रहे। माशाल्लाह 50 साल फ़ी सबीलिल्लाह इमामत किया। फिर उन्होंने इतकाफ़ें की। मेरे वालिद साहब ने अपने उम्र में हयाती में 40 यानी इतकाफ़ किए, माशाल्लाह 40 माशाल्लाह। इतकाफ़ किए अल्हम्दुलिल्लाह। और बड़े नेक थे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हाँ नेक थे। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, मेरी फिर दुआ मेरे है। वालिद साहब इस दुनिया से वफ़ात कर गए, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। हाँ, मेरी भी दुआ है अल्लाह ताला उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बनाए। अल्लाह ताला उनको जन्नत अल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए, उनके दर्जात को बुलंद फ़रमाए। अल्लाह उनकी नेकियां और हज अपनी पाक बारगाह में कबूल फ़रमाए, और आप लोगों को सब्र अता फ़रमाए, और आपकी वालदा को सेहत अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक ताला
माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई आपके वालिद का ये वाक़या सुन के, ये किस्सा कहानी सुन के, और सच्चा वाक़या आपने सुनाया माशाल्लाह। इसमें कोई वो रद्द बदल नहीं है। बाद लोग बड़े झूठ बोलते हैं कि हमने यूँ कर दिया यूँ कर दिया, लेकिन वो आशिक़ रसूल थे जो अल्लाह के घर में अल्लाह की नीयत लेके यहाँ से गए हज किए, तो अल्लाह ताला ने उनकी मदद की। रास्ते में कितने तूफ़ान आए, कितने, तो अल्लाह ताला ने उनकी मदद की और वो हज करके आ गए माशाल्लाह। और अल्लाह ताला का ये बड़ा इनाम है कि अल्लाह ताला ने आपको इस घर के बदौलत ये मक्का मस्जिद की खिदमत करने के 3 उम्रें अता फरमाए। अल्लाह ताला आपको हज की भी सादत अता फरमाए। मेरी ठीक, ख्वाहिश है कि अल्लाह मुझे हज भी बुला ले इंशाल्लाह और इंशाल्लाह हज भी बुला ले। अगर ऐसे ही बुला लें तो सुभान अल्लाह, नहीं तो जैसे वालिद साहब गए, जब भी मैं तैयार हूँ इस तरह। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये आपका जज्बा है। अल्लाह ताला अब्दुल खालिक भाई आपको अल्लाह ताला खुश रखे, अल्लाह ताला आपके बच्चों को खुश रखे, आपको बरकत दे। अल्लाह ताला हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा, क्योंकि आप अल्लाह के घर के जो खादिम हैं, मौज़न हैं, अल्लाह आपके वालिद साहब की मग़फ़िरत फरमाए, आपको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन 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 अल्लाह आमीन। तबारक तआला ये भी जो भी हमारे इस चैनल को, इस चीज़ों को लाइक करते हैं, जी। अल्लाह उनको वो शाद व आबाद फरमाए। हाँ। और अल्लाह आपकी उम्र में इज़्ज़त में, जान व माल में खैर व बरकत अता फरमाए। आमीन आमीन। आपकी बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने एक नाचीज़, एक मस्जिद के खादिम, अदना से अदना एक इंसान, जो कि आपने कहा कि आपके वालिद साहब की और आपकी, मैंने ये वीडियो बना, मैंने बोला कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल आप वेलकम, शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, अल्लाह खुश रखे। तो ये मैं अब्दुल खालिक से मैं जब ये बात कर रहा था तो उन्होंने मुझे एक बात कही कि महबूब भाई ये जो मस्जिद के ये बोर्ड है लाइट के, ये टूटे हुए हैं। अब्दुल भाई ये लाइट का बोर्ड तकरीबन कितने का बनेगा? ये कम से कम जो लाइट वाले की बात है 10-15 हज़ार तकरीबन, 15 हज़ार के अंदर ये हाँ ये ख़र्चा होगा ना। ये खर्चा होगा। ये है, ये कोई, मैं इंशाल्लाह अपना नंबर जो है मेरा ये अकाउंट ही बना हुआ है इस नंबर पे, जो मैं इस वीडियो के अंदर दूंगा। कोई शायद अल्लाह का बंदा वो पैसे भेज दे तो इंशाल्लाह मैं आपको ये काम करवा दूंगा, कोई अपने इसाले सवाब के लिए। और ये जो मैंने मस्जिद दिखाई है अब्दुल खालिक भाई, इसमें किस चीज़ की ज़रूरत है? आप कह रहे थे किसी चीज़ की ज़रूरत है? इस मस्जिद के अंदर हमारे को सोलर की प्लेटों की और बैटरी की इस वक्त शिद्दत ज़रूरत है। अच्छा, जनरेटर भी है? जनरेटर ख़राब हो जाता है बार बार? कभी ख़राब होता है, कभी गैस होता है, कभी नहीं होता है, हमें परेशानी होती है। हाँ, पेट्रोल तो बहुत महंगा है। हाँ, भागना पड़ता है, चलाना पड़ता है, परेशानी। तो हम ये चाहते हैं तो हमारी दिल की ये नमाजियों की मतलब सहूलियत के लिए कि एक प्लेटें लग जाएं, सोलर का सिस्टम हो, बैटरी लगे हैं, तकरीबन 10-15 लाख का यानी एस्टीमेट है। हाँ, खर्चा है यहाँ, इसका पूरा प्लान लगेगा। हाँ जी जी जी, बड़ी मस्जिद है ना तो बड़ा खर्चा है। तो अगर अल्लाह का नेक बंदा अपने कार्य खैर, हाँ बस अल्लाह ताला के बहुत नेक बंदे हैं, हाथों से आएँ और वो लगा के जाएँ जी जी सिस्टम, ताकि नमाजियों की ये तकलीफ को दूर करें, परेशानी दूर हो जाए। परेशानी दूर हो। लाइट चली जाती है, बार बार लाइट जाती है, लाइट चली जाती है, फिर और गैस होती नहीं है तो ये चलता नहीं है, तो पेट्रोल महंगा है। बहुत बड़ा मसला कहता है, क्योंकि गैस सारे दिन भी नहीं होता है, सुबह आता है तो शाम को नहीं होता है, नमाज के टाइम पे नहीं होता, नमाज के टाइम नहीं होता है, अच्छा अच्छा, असर के टाइम नहीं होता है, तकरीबन 6 बजे के बाद मतलब ये गैस आने लग जाता है। हाँ। वो भी 1-1.5 घंटे के बाद फिर दोबारा फजर तक गैस नहीं होता है। अल्लाह अकबर। चलो ये मैं इंशाल्लाह अपना नंबर इसमें दे दूंगा, कोई अल्लाह का बंदा अगर इसमें हिस्सा मिलाना चाहे, अगर एक ही बंदा अल्लाह ताला को पैसे भेज दे तो मैं इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश है, मेरी दुआ है कि कोई बंदा ऐसा हो और अपने वालिदैन के इसाले सवाब के लिए और अपनी आखरत के लिए, अपने मोमिन के लिए अगर कोई ये लगवाए सोलर का सिस्टम, जो प्लांट है 10-12 लाख 15 लाख जो आप कह रहे हो, तो अल्लाह ताला बहुत करीम है। और ये याद रखें, मस्जिद की तामीरात और बच्ची की निकाह के अंदर, जब निकाह होता है बेटी का, और मस्जिद की तामीर में अल्लाह ताला मदद करता है। ठीक है इंशाल्लाह। ठीक है अब्दुल खालिक भाई, दुआ में याद रखना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमीन।